अगर मैं नेशनल सिक्योरिटी को चैलेंज करने लगूं, थ्रेट करने लगूं, तो किसी को काबिल कबूल नहीं है। अमेरिका के अंदर कितने चैनल्स हैं, हजारों में चैनल्स होंगे, अखबार भी हैं। मुझे एक बताएं वहां पे कोई एंटी सेमेटिक प्रोग्राम हुआ है पिछले 40 साल के अंदर? एक दिन की बात नहीं मैं कर रहा। आप मुझे बताएं एक प्रोग्राम हुआ है पिछले 45 साल के अंदर प्रो कम्युनिज्म, प्रो सोशलिज्म या लेनिन की या स्टालिन की प्रोग्रेस को डिस्कस करने के लिए? क्यों? इट इज नॉट अबाउट राइट और रॉन्ग, इट इज अ कंट्रीज पॉलिसी, इट इज अ स्टेट्स पॉलिसी कि आप उसे नहीं टकरा सकते। अमेरिका कितनी जंगें दुनिया में कर चुका है, आप एक बॉडी बैग नहीं दिखा सकता कोई चैनल वहां पे, उनका लॉ है ये। इट इज एज सिंपल एज दैट एंड वेरी क्लियर एज दैट। आज अभी एक घंटा पहले, आपके प्रोग्राम शुरू होने से एक घंटा पहले, ऑस्ट्रेलियन पार्लियामेंट ने और ऑस्ट्रेलियन सेनेट ने ये लॉ पास किया है कि 16 साल से कम उम्र कोई बच्चा जो है वो किसी किस्म का सोशल मीडिया यूज नहीं कर सकता। ये इतनी हैजर्डस चीज है। तो देखें, जिसको आप सेंसरशिप कह रही हैं, जिसको आप जुबान बंदी कह रही हैं, वो मादर पिदर आजादी का नाम जुबान बंदी नहीं होता। और सेंसरशिप जो है हमें डिफरेंट किस्म की है। लोग कहते हैं कि मीडिया आजाद नहीं है, मैं मानता हूं नहीं है, लेकिन अब आपको बताता हूं कि आजाद और गुलाम मीडिया में फर्क क्या है। अब इस चैनल के जो मालकान है, मैं उनके मुतालिक बात कर लेता हूं, मैं किसी के मुतालिक बात कर लेता हूं। तीन हमारे बड़े यानी काबिल एहतराम पॉलिटिशियंस इस शो में आपके शरीक है, मैं उनकी जमातों के ऊपर बात कर लेता हूं। सारे बेचारे सुन लेंगे, भाई हैं, बर्दाश्त कर लेंगे। लेकिन मैं नहीं बात कर सकता, तो ये नहीं बता सकता कि इसमें जो दूध है मेरे कप के अंदर या जो चाय है वो मुजरे सेहत है। मैं किसी फिजी ड्रिंक का नाम लेकर आपके चैनल पे ये नहीं बता सकता कि ये बच्चों से दूर रखें, ये उनकी सेहत के लिए अच्छा नहीं है। हम कंज्यूमर इंटरेस्ट की कोई बात नहीं कर सकते, क्योंकि दैट इज वेयर आवर पे चेक्स कम फ्रॉम। सो प्लीज दोनों चीजों को हमें मिलाना नहीं चाहिए। ये बहुत बड़ा हमला था रियासत के ऊपर। सर, विद ऑल ड्यू रिस्पेक्ट, सर मेरा क्वेश्चन बनता है आपसे यहाँ पे, फिर क्या वजह हुकूमत ने किसी को ये नहीं बताया कि रात को ऑपरेशन कैसे किया गया, कितने बजे शुरू हुआ, कितने बजे खत्म हुआ, कौन कौन से वेपन्स इस्तेमाल हुए, क्या सिर्फ आंसू गैस और रबर बुलेट्स इस्तेमाल हुई? डिटेल्स नहीं बताई गई। कंटेनर को आग कैसे लगी, क्या पीटीआई वाले जाते जाते अपने ही कंटेनर को आग लगाकर चले गए? बहुत सारी से निटी-ग्रिटी सी, और सुबह तक सब कुछ साफ भी हो गया था। मुबशिर साहब देखिए, बात मैं आपको एक बात हूं। पहली बात तो यह है कि हुकूमत की कोई जिम्मेदारी नहीं कि मुझे और आपको या किसी को भी वो असले की या ऑपरेशन की तफसील दे। इस तरह तो दहशतगर्द तैयार होते रहेंगे, कल को दोबारा को दहशतगर्द आते हैं, दहशतगर्दी को उसे कहते हैं अच्छा पिछली बारी इन्होंने ये किया था तो अब उससे निपटने के लिए आ जाए। क्योंकि इस बारी भी टोला आया था, वो अपने साथ बड़े इंडस्ट्रियल फैंस भी लेके आए थे कि आंसू गैस के शेल्स आएंगे तो उनको हम उनकी गैस को डिस्पर्स कर लेंगे, या वो अपने साथ वेपन्स वगैरह भी लेके आए थे। हमने उसकी फुटेज भी देखी, हमने उसकी तस्वीरें भी देखी। देखिए, हुकूमत का काम ये नहीं है। हुकूमत का काम ये है कि वो मुरव्वजा ताकत का इस्तेमाल करके अपनी कानूनी जिम्मेदारी पूरी करते हुए वो रियासत को और अवाम को शरपसंद अनासर से महफूज बनाए। ये हुकूमत का अवलीन फर्ज है कि इस्लामाबाद के मकीनों को उन्होंने आजाद कराना था, उन्होंने करा दिया। हम इसके लिए उनको खराज तहसीन पेश करते हैं। राइट मुबशिर साहब। नैयर हुसैन बुखारी, व्यूज ऑन द होल सिचुएशन। आपकी नजर में हुकूमत ने सही तरीके से सही काम किया है और जो हुआ दुरुस्त हुआ, पाकिस्तान के लिए, पाकिस्तान की सियासत के लिए अच्छा हुआ? बुखारी साहब। शुक्रिया कला साहब। सॉरी टू कीप यू वेटिंग सर। गुजारिश है कि हम इस्लामाबाद के मकीन जो है, हम तो तंग आ चुके हैं, हम फेडअप हैं इस सारे प्रोसेस से। कई दिन हम इस्लामाबाद के जो रिहायशी हैं महसूस हो जाते हैं। बच्चे स्कूल नहीं जा सकते, इंटरनेट की फैसिलिटी नहीं होती, मोबाइल की फैसिलिटी नहीं होती। तो रीजंस क्या है कि हर महीने हर चौथे दिन एक पॉलिटिकल पार्टी वो चढ़ दौड़ती है वफाकी दारुल हुकूमत से। और मैंने इस मुल्क में प्रोटेस्ट 68 ऑनवर्ड देखे हैं, लेकिन इस किस्म का प्रोटेस्ट कभी भी ना तो फील्ड मार्शल के खिलाफ जो हुआ इस किस्म का प्रोटेस्ट नहीं था। हमारे खिलाफ, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के खिलाफ पीएनए की मूवमेंट थी, वो इस किस्म का नहीं था। उसके अलावा आपने देखा तशद्दुद जब इख्तियार किया तो वो ऐसी गवर्नमेंट के दरमियान हुआ जहाँ पे बहुत सारी लाशें गिरी, और अभी भी ये समझते थे कि शायद जो अभी बांग्लादेश में हुआ उसको उसी किस्म का सूरत हाल
پاکستان میں پیدا ہو جائے گی، اور اسی طرح وہ جس طرح ادھر اسٹوڈنٹس کی موت ہوئی، شہادت ہوئی، اس پہ ریزنٹمنٹ آیا، اس قسم کا ایشو یہ یہاں پہ لے کر چلیں گے اور گورنمنٹ کو ڈسلوج کریں گے. یہ پولیٹیکل ایٹیچیوڈ نہیں ہے. یہ پولیٹیکل ایٹیچیوڈ اس لیے نہیں ہے، یہ جو قوتیں اس قسم کا ایجیٹیشن کرتی ہیں وہ پاکستان کے سسٹم کو ڈیریل کرنا چاہتے ہیں، اور ہم نے سسٹم کو ڈیریل ہوتے دیکھا اور اس کے پھر نتائج بھی اس قوم نے بھگتے. تو خدا را اس سسٹم کی کنٹینیوٹی پہ بلیو کریں. جو اختیارات آپ کو، جو حقوق آپ کو آئین دیتا ہے، اس کے پیرامیٹرز کے اندر رہ کے اپنے. اور جو مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن کا بازار گرم ہے بخاری صاحب، اس پر کیا کہیں گے؟ آبویسلی یہ جو ابھی جیسے مبشر عثمان نے کہا ایک لا پاس ہوا، آبویسلی یہ جو لا ابھی ٹیمبرک لاز ہیں اس پہ عمل درآمد کرنے نہیں دیتے، اور پھر یہ بات کی جاتی ہے جی ایکسیس ٹو انفارمیشن اور فریڈم آف ایکسپریشن، یہ ساری باتیں، لیکن یہ ساری باتیں جو گارنٹیڈ ہے انڈر دی کانسٹیٹیوشن ود ان دی فریم ورک آف لا. اور اگر کوئی کراس کرتا ہے اپنی اتھارٹی اپنے فنڈامنٹل رائٹس کو اچیو کرنے کے لیے ان پیرامیٹر سے بیونڈ جاتا ہے، تو کانسٹیٹیوشن ان کو تو گارنٹی نہیں کرتا. اور میں سمجھتا ہوں کہ آج میں اسٹیٹمنٹ دیکھ رہا تھا پی ایف یو جے کے پریزیڈنٹ کی، جو اسلام آباد میں بیٹھے ہیں، وہ تو انڈیپینڈنٹ فورم ہے، انہوں نے تو براہ راست ایکیوز کیا ہے کہ کل جو اور 23 نومبر سے آنورڈ 24-25 کو جو صورتحال اسلام آباد میں رہی، تو ہماری تو پولیٹیکل پارٹی سے یہ درخواست ہے جی سر کہ ہم اسلام آباد کے مکینوں پہ رحم کریں. اسلام آباد پہ رحم کریں. سر اسلام آباد سے دارالحکومت واپس کراچی شفٹ کر دیں. سر کراچی چاہ رہا ہے کہ اب دارالحکومت ہم واپس سے بن جائیں. نہیں دیکھیں، یہ خلاف شفٹ کرنا اتنی آسان بات نہیں جیسے آپ نے فرما دی. افرائے تفنن سر، ایسی میں نے لائٹر سائڈ پہ کہہ دی. میں گزارش کروں گا قریشی صاحب کی طرف آنے دیں. کہ ہم اسلام آباد کے مکین جو ہے نا، آئی ایم شیور پولیٹیکل پارٹیز سے بالخصوص پی ٹی آئی سے درخواست کرتے ہیں کہ ہمارا امن، ہم پہ رحم کھائیں. سکون کیوں پر بات کرتے ہو؟ ہمارے جو فنڈامنٹل رائٹس ہیں بالکل ٹھیک سر، گارنٹی کرتا ہے. allow me بخاری صاحب ٹو ٹیک دا ڈسکشن فارورڈ. قریشی صاحب، آپ کی نظر میں جو ہوا، جو حکومت نے کیا، جو ریاست نے کیا، درست کیا؟ جو پی ٹی آئی کا لاہ عمل تھا اس کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ مس انفارمیشن ڈس انفارمیشن پہ آپ کی کیا رائے ہے؟ بہت شکریہ طلعت صاحب. دیکھیے، پی ٹی آئی نے ایک پرامن احتجاج کی اپیل کی تھی عمران صاحب نے 24 تاریخ کے لیے، اور جب ان کے قافلے روانہ ہوئے بلوچستان سے، سندھ سے، پنجاب سے، جتنے بھی تھے، وہ سب بہت پیسفلی اسلام آباد تک پہنچے. کوئی واقعہ نہیں ہوا، کوئی ہلاکت نہیں ہوئی، لیکن جب اسلام آباد میں رکاوٹیں تھی تو اس دوران میں ضرور پولیس نے شیلنگ کی، اور اس کے نتیجے میں ظاہر مظاہرین ہمیشہ یہی کرتے ہیں کہ پاکستان کی سیاسی تاریخ ہے. آپ نے تو پاکستان کی تاریخ بیان کی، یہ پاکستان کی نہیں، یہ سب کانٹیننٹ کی تاریخ ہے. اسی طرح جلد سے جلوس ہوتے رہے ہیں پاکستان کے قیام سے پہلے بھی. تو جواب میں مظاہرین یہ کرتے ہیں کہ وہی شیل پولیس کی طرف واپس بھی پھینک دیتے ہیں. پھر آپ دیکھیے کہ جب وہ ڈی چوک پہنچے تو اس وقت تک بھی کچھ نہیں تھا، اس وقت بھی کوئی ہلاکتیں نہیں تھی. جو رینجرز کے جوانوں کی ہلاکت ہوئی اس کے بارے میں بھی متی اللہ جان نے جو رپورٹ کیا وہ سب کے سامنے ہے.